अस्सलाम वालेकुम। आज मार्च की 17 तारीख है। आज मैंने काफ़ी सारे पैबंद लगाए हैं जिनमें ज़्यादातर वो हैं जो वैरायटी बहुत जल्दी उगने वाली होती है। तो मेरे पास एक दोस्त ने ये तोहफ़तन कुछ बारीक बारीक सी शाखें दी थी, तो अभी मैं इसका पैबंद लगाऊंगा। यहाँ सैप का फ़्लो इतना नहीं हुआ कि मैं आसानी के साथ छिलका जुदा कर सकूं, तो इसलिए मुझे कोई दूसरा तरीका आजमाना पड़ता है। तो उसके लिए ख़ुसूसन इतनी बारीक शाख के लिए सबसे बेहतर ये है कि ऐसे चाकू रखें और एक कट लगाते जाए। ये लकड़ी तक जाना चाहिए। आखिरी सिरा थोड़ा सा काट लें और अभी इस सायान की कटाई। इसके बैक की तरफ एक मामूली सा कट जो कि सिर्फ कैम्बियम तक पहुंचने के लिए लगाया जाए, और अभी इस छिलके को उठा के तो लकड़ी को इसके नीचे रख दें, और रखते वक्त ये ख्याल रखें कि जहाँ लकड़ी और छिलके का किनारा है वहाँ पे इसका किनारा मिलता रहे। तो इस तरह यकीनी तौर पे कैम्बियम जो है उसकी दोनों लहरें आपस में एक दूसरे से मिल जाएंगी, और ये आपके पैबंद की कामयाबी की दलील होगी। अभी मैं पहले थोड़ा सा ये ग्रीन टेप के साथ मैं इसलिए बांध रहा हूँ कि मैं नहीं चाहता कि दूसरी पट्टी जो मैं सख्ती से इसके गिर्द लपेटूँगा तो उस वक़्त कहीं ये अपनी जगह से कोई हरकत ना करे। तो सिर्फ़ इसको अपनी जगह पे रखने के लिए मैं ये ग्रीन टेप का इस्तेमाल कर रहा हूँ। अभी मैं इसे प्लास्टिक की पट्टी से बांध दूंगा, और ये मज़बूत है। कई दफ़ा पट्टी बांधते वक्त ये अपनी जगह से हरकत कर जाता है, तो जब भी आप पट्टी बांधते हैं तो इस बात का ख्याल रखें कि सायान जो है वो अपनी जगह से हरकत ना करे। और ये बड जो है इसे मैंने खुला रहने दिया है। कोशिश करें जब भी आप पैबंद लगाते हैं तो जिस दरख्त में पैबंद लगाना है उस पे जो कटाई की जाती है कम अज़ कम जो एक शगुफ़ा है वो कटाई के ज़्यादा से ज़्यादा करीब हो। जहाँ पे गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और अक्सर औक़ात ये ख़दशा होता है कि सायान जो है लंबा सायान यहाँ से वो खुश्क होना शुरू हो जाता है, लेकिन अगर शगुफ़ा कटाई के बहुत ज़्यादा करीब हो वो बेहतर तरीका है, तो उसके खुश्क होने के इम्कानात बहुत कम होते हैं। और ये है इसकी वैरायटी का लेबल एप्रिकॉट, और आज 17 मार्च की तारीख, और एप्रिकॉट की ये वैरायटी मुझे ब्लैकबर्न से एक दोस्त है उन्होंने तोहफ़तन दी है। ये लंबी शाख है, ज़्यादा से ज़्यादा 3 बड रखता हूँ, और बाकी जो है इससे ज़्यादा शाख का हिस्सा उसे मैं काट देता हूँ।
تو ابھی اس کا ایک بڈ یہ ہے اور 3 بڈ آگے ہیں. اگر ایک بھی بڈ اگنا شروع کرتے تو وہ کافی ہے. اور پیوند کا جو طریقہ میں نے یہاں استعمال کیا ہے وہی طریقہ استعمال کرتے ہوئے میں نے ایک پیوند یہ لگایا تھا، ایک یہاں پہ لگایا تھا. یہ بھی وہی طریقہ استعمال کرتے ہوئے پیوند لگایا گیا ہے. یہ طریقہ نہایت ہی اچھا اور کارگر ہے. اس میں کامیابی کے بہت سے امکانات ہیں. اور اگر اسے آپ دیکھیں تو یہاں بھی یہ چھلکا کاٹ کے بڈ کے اوپر لگایا گیا تھا، تو یہ نیچے سے بھی شاخ کے ساتھ پیوست ہو جاتا ہے اور اوپر سے یہ چھلکا جس جگہ پہ جا کے بیٹھتا ہے وہاں بھی معمولی سا کٹ لگایا جاتا ہے. تو یہ بھی کیمبیم کی سطح اس کی بھی مل جاتی ہے. تو یہ اسے ایکسٹرا ایک قسم کی سیفٹی جو ہے وہ مہیا کرتا ہے. اور ایسا کرنے سے اس کے کامیابی کے امکانات جو ہیں وہ دوسرے پیوند کی نسبت زیادہ ہوتے ہیں. اور ویسے بھی یہ ایک نہایت ہی مضبوط پیوند ہے. یہ ابھی میں دوسری طرف سے دکھا رہا ہوں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کس طرح کس مضبوطی اس کے ساتھ شاخ میں پیوست ہو چکا ہے. یہ طریقہ جو ہے یہ نہایت ہی کارگر ہے. یہ بھی وہی طریقہ استعمال کرتے ہوئے لگایا گیا تھا. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نچلے حصے پہ چھلکا جو ہے اسے اوپر چڑھا دیا گیا تھا. اور ایک یہ پیوند ہے، یہ بھی وہی طریقہ استعمال کرتے ہوئے لگایا گیا تھا. یہ دیکھیں، یہ چھلکا جو ہے یہ کٹائی کر کے تو یہ چپ کے اوپر چھلکا کٹائی کر کے نیچے، تو یہ نیچے سے بھی چپ کی کٹائی کی گئی تھی اور اوپر سے بھی. اور یہ چھلکا اوپر چڑھانے سے یہ دونوں طرف سے یہ ساتھ جڑ جاتا ہے اور اس طرح اس کی کامیابی کے امکانات دوسرے پیوند کی نسبت زیادہ ہوتے ہیں. اگر آپ کو میرا کام پسند آئے تو اپنے دوست احباب اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں. میرا وجود اس وسیع دنیا میں ایک چھوٹے سے چھوٹے نقطے سے بھی کئی ملین چھوٹا ہے. اگر آپ ایک دفعہ مجھے گم کر دیں گے تو پھر شاید آپ کے لیے مجھے ڈھونڈ نکالنا مشکل ہو جائے. تو کیوں نہ اس سے بچنے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں تو آپ کے لیے مجھ تک رسائی آسان ہوگی. شکریہ.